बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे यूट्यूब चैनल इस्लाम की दुनिया में खुश आमदेद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं और आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि यजीद पलीद करबला के वाक़े के बाद अहले बैत अतहार की मुक़द्दस ख़वातीन की बेहुरमती करने से भी बाज न आया और उसके बाद उसने मदीना पर हमला किया तो मदीना की हालत क्या थी। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। और कमेंट सेक्शन में यजीद पलीद पर लानत का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, बदकिस्मती से कुछ दुश्मनाने अहले बैत कलमा गो होने के बावजूद ये गलत फहमी के शिकार हैं और ये गलत फहमी पैदा करने की कोशिश करते हैं कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इक़्तिदार के हुसूल या अज़मत और बड़ाई की लालच में यजीद की बैयत नहीं की बल्कि उससे जंग की और शहीद हो गए, नाउज़ुबिल्लाह। और आज की वीडियो को आप इसी सवाल का जवाब अहादीस की रोशनी में देखेंगे। शेर खुदा हज़रत अली अलैहिस्सलाम की शहादत के 6 माह बाद तक खिलाफत के उमूर शहजादा इमाम हसन अलैहिस्सलाम के पास रहे, लेकिन फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका मेरा बेटा हसन सरदार है जो कि 2 ग्रोहों में सुलह करवाएगा और खून रेजी रोकेगा। तारीख गवाह है कि कैसे अहले बैत अतहार ने सुलह सफाई से इक़्तिदार को अपने घराने से मुंतकिल कर दिया और क्यों किया ये भी आपके सामने है। जहाँ तक सवाल इज्जत व आबरू और जाहो जलाल का है तो भला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो ताल्लुक़ और जो निस्बत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को थी, क्या इससे भी ज़्यादा कोई इज्जत की बात हो सकती है किसी के लिए। बेशुमार अहादीस मौजूद हैं और कुरान की आयात मौजूद हैं अहले बैत अतहार की अज़मत पर, लेकिन यहाँ हमारा मौजू ये है कि आखिर करबला का इतना बड़ा वाक़या क्यों रूनुमा हुआ। इस वाक़े की बड़ी वजह थी कि यजीद का फस्को फजूर और रक्सो सरूर गुलशन इस्लाम को उजाड़ने पर तुल चुका था, लेकिन नवासे रसूल जिगर गोशा बतूल हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए नामुमकिन था कि वो यजीद जैसे फासिक व फाजिर इंसान की बैयत कबूल कर लेते। और इसीलिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझ जैसा तुझ जैसे की बैयत नहीं कर सकता, यानी क़यामत तक के लिए ये बता दिया। हुसैन के मकसद पर डटे रहने वाले और यजीदियत के मकसद पर डटे रहने वाले कभी एक नहीं हो सकते। और नाज़रीन, रही बात वाक़े करबला को जंग का नाम देने की, तो क्या आप बता सकते हैं कि कौन से जंगजू अपने मासूम बच्चों और औरतों को लेकर मैदान में जाते हैं। असल बात ये थी कि बेसरो सामानी के बावजूद फस्को फजूर और बातिल के सामने ये डट गए। वैसे तो यजीद के करतूतों से तारीख़ इस्लाम के कई वाक़यात स्याह हैं, लेकिन इसमें 3 हद दर्जा काबिल मज़म्मत और इसके लईन होने पर शाहिद और आदिल हैं। यजीद के 3 ऐसे बुरे काम हैं जिसे तारीख़ इस्लाम रहती दुनिया तक ना भूल पाएगी, ना ही मुआफ़ कर सकेगी। यजीद का सबसे पहला और बड़ा स्याह कारनामा जो यजीद ने अंजाम दिया वो अहले बैत अतहार की दर्दनाक शहादत थी, जिन्हें जानबूझकर करबला के मैदान में पड़ाव डालने पर मजबूर किया और प्यासे रखकर सिर्फ इसीलिए शहीद कर दिया कि उन्होंने यजीद की बैयत ना की थी। अब कुछ लोग कहते हैं कि इसमें यजीद का क्या कसूर है। शहीद करने के लिए खत तो कूफा के गवर्नर अबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद ने लिखे थे, ए उमर इब्न साद के अगर हुसैन इब्न अली बैयत कर लें तो उन्हें कूफा भेज दो और अगर बैयत ना करें तो उनसे जंग करो। अब लोग कहते हैं कि हुक्म देने वाला इब्न ज़ियाद था और अमल करने वाला उमर इब्न साद और शेमर थे, लेकिन सोचिए कि वो अमल किस बात पर अमल कर रहे थे। जब यजीद को खबर मिली कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मदीने से कूफा जा रहे हैं तो क्यों सहाबी रसूल को बदल कर यजीद ने उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद जैसे सफ़ाक को कूफा का गवर्नर लगाया। और जब हज़रत मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम को शहीद करके उनका सर मुबारक यजीद को भेजा गया तो क्यों उसने उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद लानती को शाबाश दी। शहादतों के बाद जब शहदाए करबला और सैयदुल शहदा का सर मुबारक अहले बैत अतहार को कैदी बनाकर यजीद के पास भेजा गया तो क्यों उसने उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद लईन और उमर बिन साद और शिमर लईन को सज़ा क्यों ना दी। क्यों वाक़े करबला के बाद भी यजीद की मौत तक उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद कूफा और बसरा पर यजीद की तरफ से हुक्मरान रहा। नाज़रीन, इसके हवाला जात सही बुखारी की हदीस नंबर 3748 और जामे तिरमिज़ी की हदीस नंबर 3778 में मौजूद हैं। जबकि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारक इब्न ज़ियाद को पेश किया तो उस लानती ने छड़ी से आपके दंदान मुबारक पर ज़रब लगाई और नाज़ेबा अल्फाज कहे। ऐसे वाक़यात के बावजूद भी इब्न ज़ियाद जैसा शख्स अपनी मसनद पर बराजमान रहने की वजह यजीद के पास आखिर क्या थी। ये सारी बातें इस बात का मुंह बोलता सबूत हैं कि यजीद की सरपरस्ती में ही वाक़े करबला हुआ।
جیسا کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی احادیث میں موجود ہے، حضرت امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب میں اپنے والد کی شہادت کے بعد یزید کے دربار سے مدینہ پہنچا تو صحابی مسمران مخرمہ میرے پاس آیا اور کہا کہ آپ کے پاس جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلوار ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد حضرت علی علیہ السلام، پھر امام حسن اور پھر امام حسین علیہ السلام کے بعد آپ تک پہنچی، وہ مجھے عنایت فرما دیں۔ مجھے ڈر ہے کہ بنو امیہ والے اس تلوار کو آپ سے چھین نہ لیں۔ لیکن میں نے کہا جب تک میری جان میں جان ہے، اللہ کی قسم میں اس تلوار کی حفاظت کروں گا۔ یزید کا دوسرا سیاہ ترین کارنامہ یہ کہ اس کی فوج نے مدینہ پر حملہ کر کے وہاں بے پناہ ظلم ڈھائے۔ امام احمد بن حنبل جو کہ امام بخاری اور مسلم کے استاد ہیں، ان سے ان کے شاگرد مہنا بن یحییٰ نے یزید کے دربار میں مدینہ پر حملے کا پوچھا تو انہوں نے کہا کہ یزید وہی جس نے مدینے والوں کے ساتھ وہ کرتوت کیے جس کی مثال نہیں ملتی، اور اس نے مدینے کو لوٹا۔ یزید کے مدینہ پر اس حملے کے واقعے کو حرہ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہاں یزیدی فوج نے قتل عام کیا اور مدینہ کی حرمت کو پامال کر دیا۔ اسلامی تاریخ کا یہ سانحہ یزید کی حکومت میں سن 63 ہجری میں پیش آیا۔ واقعہ کربلا کے بعد جب اہل مدینہ نے یزید کی بیعت ختم کی اور اس سے الگ ہو گئے تو اس نے اہل مدینہ پر فوج کشی کی اور حرہ کے مقام پر اس فوج نے اپنے ڈیرے ڈال دیے۔ اس وجہ سے اس واقعے کو حرہ کہا جاتا ہے، اور اس واقعے میں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو بھی نہ بخشا گیا۔ کئی دن تک لوٹ مار اور قتل عام جاری رہا، یہاں تک کہ تمام لوگ اپنے اپنے گھروں میں پناہ گزین ہو گئے۔ بہت سے صحابہ شہید کر دیے گئے۔ اس وقت مسجد نبوی میں حضرت سعید بن المسیب، جن کا شمار تابعین میں ہوتا ہے، وہ موجود تھے۔ جب نماز کا وقت ہوتا تو روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اذان کی آواز شروع ہو جاتی۔ حضرت صاحب بن المسیب فرماتے ہیں کہ جب نماز کا وقت ہوتا میں قبر شریف سے اذان کی آواز سنتا تھا، پھر اقامت بھی ہوتی اور میں اسی اقامت میں نماز پڑھتا۔ انہی دنوں مسجد نبوی میں میرے سوا کوئی نہیں ہوتا تھا۔ ناظرین، اس کے حوالے احادیث اور تاریخ کی کتابوں میں موجود ہیں۔ البلادیہ والنہائیہ میں حوالہ جات کے حوالے سے لکھا گیا کہ یزیدی فوج نے بہت سی پاک باز لڑکیوں کی عزت کو لوٹا اور 1000 صحابیات اور تابعات بنا شادی کے حاملہ ٹھہری۔ روح لرز جاتی ہے یہ روایات پڑھ کر۔ اللہ اکبر! اور 3 دن تک مسجد نبوی میں گھوڑے باندھ کر رکھے گئے اور مسجد نبوی میں نماز نہیں ہوئی، اور اس کا ذکر صحیح مسلم کی احادیث میں موجود ہے۔ اور اس حوالے سے 15-20 احادیث ہیں جن کا لب لباب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اہل مدینہ کو ڈرایا، اہل مدینہ کو دھمکایا یا مدینے والوں پر ظلم کیا، اس پر اللہ کی لعنت، اللہ کے فرشتوں کی لعنت اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت۔ اس کے بعد یزید کا تیسرا گھناؤنا کام مکہ شریف پر حملہ کرنا تھا۔ مدینہ سے فارغ ہونے کے بعد یزید پلید کے حکم سے اس کی فوج نے مکہ کا رخ کیا، حرم کعبہ کا محاصرہ کیا اور خانہ کعبہ پر منجنیق کی مدد سے پتھراؤ کیا۔ خانہ کعبہ شریف میں آگ لگائی اور پردے جل گئے۔ حرم کعبہ میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے فدیے میں جنت سے بھیجے گئے دمبے کے سینگ میں محفوظ چلے آ رہے تھے، وہ اسی واقعہ میں جل گئے۔ اس بدبخت یزید کے ہاتھوں حرمین شریفین کی حرمت پامال ہوئی۔ صحابہ اکرام کی توہین اور عطرت رسول کے خون سے اس کے ناپاک ہاتھ رنگین ہوئے۔ اس کے بعد اس کو مہلت نہ ملی اور وہ ذلیل و رسوا ہو کر مر گیا۔ جو لوگ غلط فہمیوں کا شکار ہو کر یزید پلید کی قصیدہ خوانیاں کرتے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ غور کریں، آخری وقت میں اس کا انجام لعنتی کارناموں پر ہوا۔ اگر دل میں ذرا بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت اطہار اور مدینہ پاک اور مکہ المکرمہ کی محبت کی رمق بھی موجود ہو تو فیصلہ خود کیجئے کہ آپ اپنی آخرت یزید کے ساتھ چاہتے ہیں یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ۔ اللہ پاک ہمیں صحیح معنوں میں دکھاوے سے پاک، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت اطہار کی محبت عطا فرمائے۔ ہم بھی نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت اطہار پر اپنی جان و مال اور عزت قربان کرنے والوں میں شامل ہو جائیں۔ اللہ پاک ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں یزید لعین پر لعنت ضرور کریں۔ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔